अस्सलाम वालेकुम, मैं हाफ़िज़ शाहिद मुनीर हूँ। नाज़रीन, जो कल गुजरात में हुआ, ऐसा सिर्फ हमने तब सुना जब इज़राइल हमले करता है फ़लस्तीन पर। तो हमें इस तरह के हादसात देखने को मिलते हैं कि हस्पतालों की इमारतें गिरी पड़ी हैं। ये पाकिस्तान की तारीख़ में पहली मर्तबा ऐसा हुआ है। इस तरह जंगी हालात में भी नहीं होता था। सिर्फ एक ही रिवायत मिलती है, जब फ़लस्तीन पे हमला हुआ तो हमें ये चीज़ें देखने को मिली। लेकिन पंजाब जैसे शहर में, गुजरात जैसे शहर में, अज़ीज़ भट्टी जैसे हॉस्पिटल में, जिसने अपनी जान का नजराना इस मुल्क के दिफा के लिए दिया, उसके नाम से 60 साल पहले ये हॉस्पिटल बनाया गया था, अज़ीज़ भट्टी अस्पताल। ये इसकी पुरानी और एक बसीदा इमारत थी जो गिरी है। सर्जिकल वार्ड देखें, अस्पताल में लोग इसलिए आते हैं कि उनकी जान बचाई जाएगी। सर्जिकल वार्ड में आकर अगर कोई इसलिए मर जाए, डॉक्टरों की गफलत से मरने वाले वाक़यात बहुत ज़्यादा मिलते हैं, तभी मौत मरने के लोगों की अमवात हो जाती हैं। लेकिन ये बड़ा अजीब हादसा है कि अस्पताल की सर्जिकल वार्ड में लोग दाखिल हैं और सर्जिकल वार्ड ही की छत गिर जाती है, जिससे 3 लोग मौके पर शहीद होते हैं और 18 के करीब ज़ख्मी हो जाते हैं। इन मरने वालों में एक खातून भी शामिल है। ये इतना बड़ा अफसोसनाक वाक़या था कि इसके ऊपर पूरी दुनिया में ये ख़बर आग की तरह फैल गई कि पाकिस्तान के सूबा पंजाब के एक शहर गुजरात में, जो साबिक़ वज़ीर आला पंजाब चौधरी परवेज़ इलाही साहब का शहर है, साबिक़ डिप्टी वज़ीर आज़म भी रहे, चौधरी शुजात हुसैन इस मुल्क के वज़ीर आज़म रहे, निगरान वज़ीर आज़म रहे। तो 2 वज़ीर आज़म, डिप्टी वज़ीर आज़म, 3 दफ़ा के वज़राए आला के शहर के अंदर ऐसा हुआ, तो ये बड़ा ख़तरनाक वाक़या था कि जिसके बाद पूरे मुल्क के अंदर ये बात शुरू हो गई कि क्या हस्पतालों में आकर लोग इसलिए मर जाएंगे कि उनके ऊपर अस्पताल की इमारत गिर जाएगी। तो नाज़रीन, जो अंदर की कहानी है वो सामने आ गई है। ये जो बात वाक़या हुआ, ये तो हुआ ही हुआ, लेकिन ये हुआ क्यों, इसकी वजूहात को जानना ज़रूरी है। उसका पहला आंसर है करप्शन, पैसा, अपना अपना हिस्सा। हुआ ये है कि इस हस्पताल की वो इमारत जो 60 साल पुरानी थी, जिसके जो किसी वक्त भी गिर सकती थी, उसके ऊपर इन्होंने सोलर पैनल के लिए हैवी कंक्रीट पिलर तामीर करना शुरू कर दिए। और इसके लिए इन्होंने बुलाया, महकमा बिल्डिंग को बुलाया और उनसे राय ली। 27 दिसंबर 2023 को एसडीओ फवाद मुनीर ने सिविल अस्पताल के एमएस को विज़िट के दौरान बताया कि ये नाक़िस इमारत है, इसके ऊपर आप अगर हैवी कंक्रीट पिलर बनाएंगे सोलर लगाने के लिए तो ये गिर जाएगी। लेकिन किसी ने कोई इसके ऊपर सोचो विचार नहीं की। चूँकि सोलर पैनल लगना था, सोलर पैनल से इनके हिस्से मिलने थे। ये एक ऐसी चेन है कि आप ये 100 रुपये वाला काम कराते हैं और 100 रुपये में ठेकेदार कंपटीशन में 60 रुपये में अगर वो काम बुक करता है, तो उसके बावजूद भी कमिश्नर से, डिप्टी कमिश्नर से, एमएस से, बिल्डिंग से, जो जो महकमे इन्वॉल्व हैं, सब के हिस्से होते हैं। ये हिस्सों की मार पड़ी है कि अस्पताल में आए लोगों के अपने हिस्से हिस्से हो गए। ये ऐसे दर्दनाक मनाज़र हैं कि आप मनाज़र देखें कि जिनके प्यारे अंदर अस्पताल के अंदर मौजूद थे जब वो लेंटर गिरा है, वो इमारत गिरी है, लोगों के पास सामान नहीं था, वो ईंटें मार कर कंक्रीट को तोड़ के अपने प्यारों को निकालने की कोशिश करते रहे। और एक अफरा तफरी का आलम है। ऐसा लगता है कि गुजरात शहर में कोई जंग के हालात थे। ये सिर्फ अपने करप्शन के लिए इन्होंने अपनी इमारतें बनाई। और फिर हमारी इतलात ये है कि 8 मार्च को, यानी कुछ देर पहले, दोबारा एक ख़त लिखा बिल्डिंग डिपार्टमेंट ने कि ये काम ना करें, ये काम ना करें, रुक जाएं, सोलर प्लेटें ना लगाएं, सोलर पैनल ना लगाएं, ये नुकसान हो जाएगा, ये ज़मीन बोझ हो जाएगी, बिल्डिंग ये वज़न नहीं उठा सकती। लेकिन वहाँ पर मौजूद करप्ट इंतज़ामिया ने, आज बड़े नोटिस हो रहे हैं। सूबाई वज़ीर सेहत आए हैं जी, सूबाई वज़ीर तामीरात व मवासिलात आए हैं, सुहेब बर्थ आए हैं। बर्थ साहब, लोगों की तो मौत होगी, अब बर्थ लेके आएंगे तो क्या होगा? इंक्वायरियाँ होंगी, ड्रामा होगा, जिनके मरने थे वो मर गए। अभी तक ना उनके घरों में किसी ने विज़िट किया, ना उनको कोई कंपनसेशन दी कि बेचारे अस्पताल में आए थे, इलाज करवाने आए थे, तो मौत उनको घेर कर कहाँ लाई कि जहाँ पर उनको सेहत मिलनी थी वहाँ पर उनको मौत मिल गई। अब जनाबे वाला सूरत हाल ये है कि अब विज़िट पे विज़िट है, जंग में कत्ल सिपाही होंगे, सुरखरू मगर ज़िले इलाही होंगे।
اس کی بلی کیا دی، 3 جانیں ضائع ہو گئی، 3 گھر اجڑ گئے، 3 گھرانے اجڑ گئے، پتہ نہیں کس کے کتنی لمبی چوڑی فیملی تھی، کون کہاں کا سربراہ تھا، کون کس کو سنبھال رہا تھا، آپ نے سب کو زمین بوس کر کے رکھ دیا۔ اور آپ انکوائریوں کا نیا کھیل کھیلیں گے۔ آپ نے ایم ایس کو معطل کر دیا ہے، کبھی کوئی انکوائری کرنے آ جائے گا، کبھی کوئی انکوائری کرنے آ جائے گا، لیکن جن کے چلے گئے نہ ان کے پاس کوئی کمپنسیٹ کرنے گیا، نہ ان کے ساتھ کوئی افسوس کرنے گیا۔ اب اپنے کرپٹ لوگوں کو بچانے کے لیے ساری کارروائیاں ہوں گی۔ ایم ایس کو معطل کر دیا گیا ہے، کیا ایم ایس کے معطل ہونے سے یہ کہانی ختم ہو جائے گی؟ کیا کوئی اور قصوروار نہیں تھا؟ کیوں اس طرح کا برڈن ڈالا گیا ایک ایسی 60 سالہ پرانی خستہ حال عمارت کے اوپر کہ جس کا 8 مارچ کو خط بھی آیا اور ایم ایس نے یہ خط بس خط ہی رہ گیا، اس کے اوپر کسی نے کوئی نوٹس لیا ہوتا تو یہ جو آج واقعہ آیا ہے جس میں 3 لوگوں کی جانیں گئی ہیں، 18 لوگ زخمی ہیں، شدید زخمی ہیں، ان کی کیا حالت ہوگی جو پہلے ہی سرجیکل وارڈ میں ہے، جو پہلے ہی زخمی ہے، کسی نہ کسی ایکسیڈنٹ سے، کسی کو کوئی انجری ہے، کسی کو کوئی انجری ہے، اوپر سے اس کے اوپر لینٹر گر جائے، اس کا کیا بچے گا؟ اللہ نہ کرے کہ آنے والے دنوں میں مزید ہلاکتیں ہوں، لیکن یہ جتنا بھی واقعہ ہوا ہے یہ افسوسناک واقعہ ہے۔ اس کے اوپر پنجاب کی وزیر اعلیٰ کو خود آنا چاہیے، ان لوگوں کے گھروں میں جانا چاہیے اور ان کے ساتھ اظہار ہمدردی کرنا چاہیے، اور ان کی فیملیوں کو اٹھانے کے لیے، ان کے بچوں کو اٹھانے کے لیے، ان کی فیملیوں کو روزگار دینے کے لیے، ان گھروں کو تعاون کرنے کے لیے پنجاب حکومت کو آنا چاہیے، کیونکہ ابھی پنجاب حکومت کو آئے چند دن ہی ہوئے ہیں، 1-2 ماہ ہی ہوا ہے، اور ابھی حالات یہ ہیں کہ پنجاب کی حکومت بالکل ٹھس ہو کر بیٹھ گئی ہے، انکوائریوں کی طرف لگ گئی ہے۔ جن کے شہید ہوئے ہیں، جن کے مارے گئے ہیں، جن کے زخمی ہیں، ان کے لیے کوئی اقدامات کرتے ہوئے نظر نہیں آتے۔ دوسری خبر جو ہم نے آج ڈسکس کرنی ہے وہ یہ ہے کہ گجرانوالہ کے اندر پنجاب کے وزیر خوراک نے ایکشن لیا ہے، بلال یاسین نے آج انہوں نے ایک ایکشن لیا ہے جس کے اوپر انہوں نے کارروائی کرتے ہوئے بہت سارے لوگوں کو پکڑا ہے۔ یہ جو مرکبات بناتے ہیں آپ، کوئی بھی پروڈکٹس تیار ہوتی ہے، اس میں ٹافی ہے، گولی ہے، چاکلیٹ ہے، مٹھائی ہے، جو بھی چیز ڈالتے ہیں اس میں 50 کے کلر کے طرح کے رنگ پکڑے گئے ہیں، اور یہ سارے وہ ناقص رنگ ہیں جو فوڈ کے لیول پر نہیں آتے، لیکن ہمیں وہ زہر کھلایا جاتا ہے، ہمارے بچے وہ ٹافیاں کھاتے ہیں، وہ گولیاں کھاتے ہیں، وہ مٹھائیاں کھاتے ہیں، وہ تمام چیزیں مارکیٹ میں بک رہی ہیں۔ آج لاکھوں روپے جرمانہ کیا گیا ہے۔ اور یہ جو میں نے بتایا جو مرکبات بنانے والی فیکٹریاں ہیں، ایک ایسی فیکٹری پکڑی گئی جس میں 140 کلو کے قریب اچار پکڑا گیا جو میں نے اور آپ نے ہی کھانا تھا۔ ان کے سٹوریج ایریا جہاں پہ یہ چیزیں رکھتے ہیں انتہائی گندے، ناقص، بدبودار، وہاں پر کیڑے، کاکروچ، ہر طرح کی گندی چیز وہاں پر موجود ہے۔ یہ رزق کمانے والے یہ رزق زہر بیچ کر اپنے بچوں کو کھلائیں گے تو یہ بچے ان کے فرمانبردار تو نہیں ہوں گے۔ آپ اپنی اولاد کو، اپنے گھر کو پالنے کے لیے دوسرے کو موت بانٹیں گے، یہ ایک اچھا اقدام ہے کہ ان کے خلاف تو روزانہ کی بنیادوں پر ہونا چاہیے، کیونکہ گجرانوالہ جو شہر ہے اس کا شمار ایسے شہروں میں ہوتا ہے جہاں پر کھانے پینے چیزوں کا کلچر زیادہ ہے، لوگ زیادہ کھاتے ہیں، پہلوانوں کا شہر ہے، شہینوں کا شہر ہے، یہاں پر مٹھائی بھی بہت زیادہ تعداد میں تیار ہوتی ہے، یہاں پر چاکلیٹ، یہاں پر بسکٹ، یہاں پر بچوں کے لیے گولیاں، ٹافیاں تیار ہوتی ہیں، اور 282 کے قریب مختلف ڈرنکس پکڑے گئے ہیں، 282 ڈرنکس پکڑے گئے ہیں جو میں نے پینے تھے۔ ہم اس میں ملٹی نیشنل برانڈ بھی ہے، اس میں لوکل برانڈ بھی ہے، جو اپنے پیٹ بھرنے کے لیے چھوٹے چھوٹے ڈبوں میں جو 100، 50، 150 کا ڈبہ ہے، اس کے علاوہ ٹن پیک ہے، بوٹلز ہیں، اس کے اندر ہم اپنا پیٹ بھرنے کے لیے لوگوں کو زہر بھر رہے ہیں۔ اس کے خلاف فوڈ اتھارٹی نے، بلال یاسین صاحب نے کل بھی روٹیوں والوں کے خلاف ایکشن کیا تھا، آج بھی جو ایکشن کیا ہے یقیناً وہ بڑا حوصلہ افزا ہے۔ ان کے خلاف بھرپور ایکشن ہونا چاہیے، اور جن لوگوں کو جرمانے کیے، جرمانے میں پہلے بھی کہتا ہوں یہ حل نہیں ہے، ان کے خلاف سزائیں ہونے چاہیے۔ یہ لوگوں جیسے پتنگ بازی والے، پتنگ اڑانے والے، پتنگ بنانے والے جیلوں میں جا رہے ہیں، اس طرح لوگوں کو زہر کھلانے والے بھی جیلوں میں جانے چاہیے۔